वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। जो रात की तारीकियों में नरम नरम गद्दों पर लेटकर जिना के मनाजिर देखते हैं और सुबह को सफेद लिबास पहन करके बड़े मुत्तकी और पारसा बन करके निकलते हैं, उनका क्या हाल होगा। जो औरतों को पाप की नजर से देखते हैं और अल्लाह अकबर रिंद के रिंद रहे, हाथ से जन्नत न गई, उनका क्या हाल होगा। जो अल्लाह अकबर सूद के हराम धंधे करते हैं, जो जुआ खेलते हैं, अल्लाह अकबर, उनका क्या हाल होगा। जो अपनी माओ को सताते हैं, अपने बाप को गाली देते हैं, जो अपनी बीबियों पे जुल्म करते हैं, मासूमीन की ये शान है कि अल्लाह अकबर कुरान कह रहा है कि कोई कलाम ना कर सकेगा। जिब्रील अमीन और सारे फरिश्ते अल्लाह की हैबत से कांपते होंगे। उस दिन के लिए सोचा, आज तो बड़े मजे में कहते रहे मौलाना जो होगा देखा जाएगा, बल्कि हमारे यहां तो लिखा भी गया है कि जो होगा देखा जाएगा। मेरे भाई क्या देखोगे उस दिन क्या देखोगे। बल्कि एक रिवायत, अभी इस बात को आगे बढ़ाने से पहले एक रिवायत और सुने। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह क़यामत के दिन एक सवाल करेगा, और वो सवाल हिसाब के लिए नहीं होगा, हिसाब लेने के लिए सवाल नहीं होगा, बल्कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से वो सवाल उन पर लगे हुए इल्जाम को खत्म करने के लिए होगा। अब आप जान सकते हैं कि हिसाब लेने के लिए सवाल और एक सवाल लगे हुए इल्जाम को खत्म करने। हजरत ईसा पे क्या इल्जाम था। ईसाई कहते हैं कि ईसा ने हमें कहा कि मैं खुदा का बेटा हूं और मेरी मां खुदा की बीवी है। तो अल्लाह तबारक व तआला उनका झूठ क़यामत के दिन साबित करने के लिए और उनको रुस्वा करने के लिए और हजरत ईसा की बरात के लिए अल्लाह पूछेगा, ईसा क्या तुमने अपनी कौम को यह कहा था कि मेरे बाद तुम खुदा बना लेना, मुझे मेरे बाद तुम मेरी इबादत करना, तुमने ये कहा था। ये हिसाब के लिए नहीं, इल्जाम के खात्मे के लिए। और इल्जाम के खात्मे के लिए शख्सियत से सवाल करना यह इम्तिहान नहीं है, बल्कि उनकी अजमत का इजहार है। लेकिन फिर भी मुफस्सिरीन लिखते हैं, जब अल्लाह उनसे यह सवाल करेगा तो हजरत ईसा पर अल्लाह की इतनी खशियत तारी होगी, इतना खौफ तारी होगा कि आपके बाल बाल से खून की फुहारें निकलने लगेगी। इल्जाम के खात्मे के लिए सवाल हो रहा है मासूम से, और खौफ का आलम है कि बाल बाल से खून की फुहारें निकल रही होगी। अब जरा वो लोग भी तो सोचें जब अल्लाह की अदालत में खड़े होंगे, जिन्होंने औरतों के साथ बदफेलियां की, जिन्होंने लड़कों को पाप की नजर से देखा, जिन्होंने मस्जिदों को वीरान किया, जिन्होंने गुनाहों का बाजार गर्म किया, वो अल्लाह को क्या जवाब देंगे। बल्कि हम तो ये कहते हैं, अगर अल्लाह हमारे गुनाहों के बारे में पूछेगा हम क्या जवाब देंगे। अगर वो हमारी इबादतों का भी हिसाब ले ले, हमारी नेकियों के बारे में भी पूछ ले, हम उसकी बारगाह में जवाब देने की ताकत नहीं रखते। कुरान कहता है वतुकल्लिमुना ऐदीहिम वतशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। उस दिन तुम्हारे मुंह पर मुहर मार दी जाएगी, मुहर लगा दी जाएगी, आज़ा गवाही देंगे किसने क्या किया था। अब आपसे पूछना चाहता हूं मेरे भाइयों, है उस दिन के लिए सरमाया, है उस दिन के लिए कुछ। अल्लाह अकबर, वो दिन कैसा दिन होगा, उस दिन का हाल क्या होगा जिस दिन नबी का बेटा कहलाने वाला नूह अलैहिस्सलाम का बेटा अपने करतूत की बुनियाद पर जहन्नम में दाखिल किया जा रहा होगा। अल्लाह अकबर, जिस दिन हजरत लूत अलैहिस्सलाम की एक बीवी जहन्नम में दाखिल की जा रही होगी, जिस दिन नबी का सगा चचा, अल्लाह अकबर, वो भी कैसे नबी, हजरत इब्राहिम जैसे नबी का सगा चचा जिसे दुनिया आजर कहती है, वो बिच्छू की शक्ल में जहन्नम में दाखिल किया जा रहा होगा। जरा अंदाजा तो करें उस दिन के लिए क्या तैयारी की है। लेकिन कुरान हमें हिम्मत बंधाता है। ये सब खशियत की बात तो अपनी जगह, इल्ला मन अज़िन कुरान कहता है
ہے مگر اللہ جس کو اذن دے گا. اب یہاں ایک بات اور عرض کر دی جائے پھر گفتگو آگے بڑھے. جہاں حضرت موسیٰ جیسے صرف اپنے لیے امان مانگیں گے, جہاں پر ابراہیم علیہ السلام جیسی ہستی صرف اپنے لیے امان مانگیں گے, جہاں عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہستی اپنے لیے امان مانگیں گے, اس دن ایک ہستی ایسی بھی ہوگی جو سر کو سجدے میں رکھ کر اپنے لیے کچھ نہیں مانگے گی اور اس کو کلام کرنے کا اللہ اذن دے گا. اور وہ کون ہستی ہے؟ اللہ اکبر. قرآن کہتا ہے مگر وہ الا من اذن, یعنی کہ سب کو کلام کی اللہ طاقت نہ ہوگی مگر ایک تو کوئی ہوگا جس کو کلام کی اجازت دی جائے گی. اور وہ کون ہوگا جسے کلام کی اجازت ملے گی؟ وہ کون ہوگا جو شفیع بن کر کھڑا ہوگا؟ وہ کون ہوگا جس کو اپنا غم نہیں بلکہ اپنی امت کا غم ہوگا؟ وہ کون ہوگا جس دن وہ اپنی نہیں بلکہ اپنی امت کی سوچ رہا ہوگا؟ اسی ہستی کو دنیا میرے آقا و مولا, میرے مالک و مولا مصطفیٰ جان رحمت کے نام سے یاد کرتی ہے. اللہ نے نبی دیا, ایسا نبی دیا, اللہ نے رسول دیا, ایسا رسول دیا. سارے رسول شان والے ہیں لیکن میرے امام کہتے ہیں سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے میں اونچا ہمارا نبی. جس نے ٹکڑے کیے ہیں کمر کے وہ ہے نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. اس نے پر ایک ذات ایسی ہوگی جو انا لہا کا ترانہ گنگنائے گا. میرے امام کہتے ہیں سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو, سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. اے بے کسوں کے آقا اب تیری دہائی ہے. اور ایک مقام پر فرماتے ہیں وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو, وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو. جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے, جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے. اللہ اکبر. جب میدان محشر کا وہ نقشہ دیکھتے ہیں تو آنکھوں میں آنسو نہیں رکتے, اور جب میدان محشر میں یہ نقشہ دیکھتے ہیں کیا کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا, فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. لوگ کہتے ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے کہا کہ دنیا میں وہ کیا کر سکتے ہیں یہ تو تیری آنکھی پہ پٹی ہے, لیکن وہ کیا نہیں کر سکتے ذرا یہ بھی تو دیکھ. کہا ہم بھی بشر ہیں مولانا اور وہ بھی بشر ہیں. یہاں بڑا خوبصورت جملہ امام المتکلمین نے لکھا, کہا ہم بشر یا ہم کیا تو بشر ہے, تو بشر ہے لیکن سراپا شر ہے. تو بشر ہے مگر سراپا شر ہے, اور وہ بشر ہیں وہ تو سراپا شر, تو بشر ہے اور تو سراپا شر ہے, اور وہ بشر ہیں اچھا لگا ہو تو لائک اور خیر البشر ضرور کر دینا. اللہ حافظ. تو بشر ہے سراپا شر, اور وہ بشر خیر البشر سید البشر افضل البشر, جس کے اشارے سے چاند ٹکڑے ہوں, جس کی انگلی کے اشارے سے چاند ٹکڑے ہوں اور صرف ٹکڑے نہ ہوں, توڑا نہیں بلکہ جوڑا بھی ہے. لوگ کو بڑا گھمنڈ ہے کہ ہم چاند پر جا کر آئے. ہم نے کہا ہم نہیں مانتے, یقین نہیں کرتے. کہا کیوں نہیں کرتے؟ ہم نے کہا تم چاند دیکھ کر شہادت دو تو ہم تمہارے چاند دیکھنے کو نہیں مانتے.
تو جس کے کہنے پہ چاند کا دیکھا جانا نہیں مانتے، اس کے کہنے پر چاند پر جانا کیسے مان سکتے ہیں؟ تم تو اتنے غیر معتبر اور کہتے چاند پر گئے، لیکن میرا نبی ہے جب معراج پر گئے تو چاند بھی قدموں کے نیچے تھا اور سورج بھی قدموں کے نیچے. چاند تو دیکھو. اور جس نے خدا کو دیکھا اور دیکھ کر کہا انی رأیت ربی، کہ میں نے اپنے رب کو دیکھا، میں نے اپنے رب کو دیکھا، یہ اپنے نبی کی شان ہے. تو کچھ لوگوں کو یہ جو بھوت سوار ہے نا کہ ہم بھی بشر ہیں، بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی